अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 9 एपिसोड नंबर 1। दिलकश, तुम्हारे गाल पर कुछ लगा है। वो किचन में चुपकर चॉकलेट खा रही थी जब ज़बान ने उसकी चोटी पकड़कर उसको पीछे से आवाज़ दी और वो डर गई। मेरी गाल पर कुछ नहीं लगा, देखो साफ़ है। दिलकश सारी चॉकलेट मुंह में डालकर ज़बान की तरफ मुड़ी और वह चलता हुआ उसके पास आ गया। दिखाओ ज़रा मुझे, ज़बान ने उसका मुँह पकड़ कर कहा। आधे से ज़्यादा चॉकलेट दिलकश के गालों पर लगी हुई थी। ज़बान ने मौके का पूरा फ़ायदा उठाया और उसको डराने लग गया। ये देखो, सारे सबूत मुझे मिल गए। अब मैं नीचे जाकर बताता हूँ सबा को। इसकी सारी चॉकलेट एक चोर जिसका नाम दिलकश है उसने खा ली है। ज़मान उसको तंग करने लगा। तो तुम ज़्यादा बनो मत, ख़बरदार जो किसी को बताया, वरना मैं भी सबको बताऊँगी तुम अपने लोफर दोस्तों के साथ सिगरेट पीते हो। दिलकश ने जल्दी से मुँह हिलाते हुए कहा और सारी चॉकलेट निकल गई। हाँ, तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है, जबकि मेरे पास है। ज़मान ने फ़ोन निकाल कर उसको दिखाया जिस पर दिलकश की चॉकलेट खाते हुए तस्वीर थी। अच्छा, ये सबूत डिलीट करो, इसके बदले में तुम्हें चाय पकौड़ा बना कर देती हूँ। दिलकश ने मक्खन लगाया और ज़मान के पसंदीदा डिश से उसको ब्लैकमेल करने लगी। अच्छा, ये वाला सबूत डिलीट कर दिया। देखो, अब जो मेरे सामने सबूत है उसका क्या करूँ। अपने चेहरे पर जमी ज़मान की नज़रें वो अच्छे से समझ गई थी। ज़मान दिलकश के बिल्कुल पास आ गया था। मुझे हाथ मत लगाना, शोर मचा दूँगी मैं। ज़मान पीछे हटो, दिलकश आंखें बंद करके बोली, मगर ज़मान उस पर झुक चुका था। अपने होंठ उसके गालों पर रखकर वो बाकी चॉकलेट के सबूत मिटा रहा था। दिलकश ने अब आंखें खोलकर उसको धक्का मारा। ज़मान हंसते जा रहा था। क्या है, तुम्हें हाथ लगाने से मना किया था तो मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। दिलकश ने हाथ में पकड़ा खाली जार उसकी तरफ मारा और किचन से निकल गई। मलिक शहजाद का एक ही इकलौता बेटा था जिसका नाम मलिक ज़मान है। ये लोग इस्लामाबाद जैसे पुरसुकून शहर में रहते हैं। मलिक ज़मान का अपना कारोबार है, मगर ज़मान ने फिर भी घर की रवायत को तोड़कर आला तालीम हासिल की। ज़मान का रिश्ता उसकी फूफो की बेटी जायशा से हुआ था, पर वो अपने चचा मलिक ताहिर की बेटी दिलकश को चाहता है। दोनों भाइयों में गहरी दुश्मनी है ज़मीन की वजह से, मगर वो कहते हैं ना, इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपता। यही हाल इन दोनों का था। जी अब्बू, आपने मुझे बुलाया? ज़मान लान में खड़ा पूछ रहा था। हाँ, मैंने बुलाया है। कल तुम्हारी फूफी आ रही हैं। हमने सोचा है अब तुम पढ़ाई मुकम्मल कर ली है तो अब रिश्ता पक्का कर दिया जाए। जायशा के कदम हमारे घर में दौलत की फरावानी होंगे। मलिक शहजाद ने चाय का घूंट लेकर कहा। तो अब्बू, आप ऐसे कहें, आपको रिश्ता नहीं बल्कि अपनी बहन की दौलत चाहिए। जायशा का रिश्ता भी इसीलिए ताकि आप फूफो को हिस्सा ना दें। अब्बू, मैं ना तो जायशा को पसंद करता हूँ, ना ही उससे शादी करूँगा। ज़मान गुस्से से लान से होता हुआ बाहर चला गया। पता नहीं इस गधे को कब अकल आएगी। जायशा के साथ 10 करोड़ की ज़मीन मिलेगी, इसकी नस्लें बैठकर खा सकती हैं। मलिक शहजाद दौलत की हवस में रिश्तों को भूल गया था। सबा, मेरी बात सुनो। अब अगर ज़मान के साथ मिलकर तुमने कोई प्लान बनाया, मैं वाकई अब्बू और ताया अब्बू को बता दूंगी। तुम चक्कर चला रहे हो जायशा के खिलाफ। दिलकश सबा के बाल पकड़कर उसको समझा रही थी, पर अब इसके अपने बाल किसी की गिरफ्त में थे। सबा ने मुंह उठाकर देखा तो दांत निकालकर सामने शीशे में आंख मारकर अपने बाल छुड़ाकर कमरे से निकल गई। तुमको शौक़ है मज़लूम लोगों पर जुल्म करने का? ज़मान ने वापस उस पर झुककर कहा। दिलकश ने बड़ी सी आंखें खोल लीं। तो तुम जिन हो क्या? इधर जिक्र किया उधर तुम आ जाते हो। दिलकश ने बाल छुड़वाने की कोशिश करते हुए कहा। जिन हूँ और ये जिन तुम पर आशिक है, मेरी हसीन और जमील महबूबा। ज़मान खुमारी में डूब कर बोला। यह कितनी चीप लाइन्स बोलते हो ज़मान। बिना इजाज़त मेरे कमरे में बल्कि मेरे घर में क्यों आते हो? ताया को पता चला तो टांगे काट देंगे, फिर हीरोगिरी करते रहना। दिलकश ने बाल खोलकर उसकी गिरफ्त से आज़ाद कर लिए। मेरे चाचू का घर है, जब दिल करे आऊँगा और तुम्हारी चोरी पकड़ूँ या तुम्हें। तुम मेरी मोहब्बत हो, तुमसे ही मिलने जब मर्ज़ी आऊँ। वैसे जब मैं तुम्हारे दिल में आ चुका हूँ, फिर कमरा क्या चीज़ है? दिलकश वो शौक़ी से चहक कर रहा था। तुम्हें किसने कहा मैं तुमको पसंद या तुमसे मोहब्बत करती हूँ? दिलकश खुले बालों को दोबारा बांध रही थी, मगर ज़मान का चेहरा उतर गया। अच्छा ठीक है, वो बुझी सी आवाज़ में कहकर मुड़ गया और चला गया। दिलकश देर तक उसकी मासूमियत पर मुस्कुराती रही। अभी क्या कहा है आपने ज़मान भाई को? बहुत दुखी से गए हैं। अब्बू ने चाय और पकौड़ा की ऑफ़र भी की, इनकार कर दिया। ज़मान के जाते ही सबा कमरे में वापस आ गई। पागल है पूरा, गर्दान करवा लो प्यार की, रट्टा मारा हुआ है। पर मजाक समझ नहीं आता जनाब को। कुछ नहीं कहा मैंने, तुम मुझे आंखें मत निकालो। ये शाम नहीं होनी, जनाब ने इधर होना फिर से। दिलकश ज़मान की इस बचपन की आदत से वाकिफ़ थी। वो खूब लड़ाई के बाद वापस दिलकश के साथ ही खेलता था। इनका बचपन एक साथ गुजरा, सब एक ही घर में रहते थे। फिर मलिक शहजाद की लालच ने सब खा लिया, उनका रिश्ता भी और भाई भी। ज़मान, खाना खा लो, किश्वर ने खाना उसके सामने रख कर कहा। अम्मी, मुझे भूख नहीं है, ज़मान ने बुझे से लहजे में कहा। फिर लड़ाई करके आए हो ना? तुम दोनों कब बड़े हो गए? ज़मान, तुम्हारे अब्बू तुम्हारा रिश्ता पक्का करने वाले हैं, बड़े हो जाओ मेरे बेटे। अम्मी, मैं जायशा से शादी तो क्या मंगनी भी नहीं करना चाहता। मैं सिर्फ दिलकश से प्यार करता हूँ, इसी से शादी करूँगा।
زمان اپنی امی کو 2 ٹوک کہہ کر چھت پر چڑھ گیا۔ شام ہو گئی تھی، اب ہوا چل رہی تھی، دونوں گھروں کی چھت آمنے سامنے تھی۔ زمان نے دیکھا نہیں، اس وقت دلکش بھی چھت پر تھی۔ لڑائی کے بعد چھتوں سے ہی صلح کرتے تھے۔ لگتا ہے کچھ زیادہ ہی ناراض ہو گیا ہے، کال کرتی ہوں، آخر وہ میرا دوست بھی تو ہے۔ دلکش نے فون نکال کر زمان کا نمبر ملایا، پر زمان نے کال کاٹ دی۔ دلکش نے جتنی بار بھی کال کی، اس نے کال کاٹ دی۔ وہ بھی شدید غصے میں آ گئی۔ اوئے مجنوں، کال کاٹ دے گا تو آواز نہیں آئے گی؟ مجھے پتہ ہے وہاں چھت پر پڑے ہو، آخری بار کہہ رہی ہوں، مان جاؤ۔ وہ چھت سے ہی اونچی آواز میں شروع ہو گئی۔ زمان نے جلدی سے کال پک کی۔ کیا مسئلہ ہے؟ دلکش نے اسی غصے میں پوچھا۔ مجھے کیا مسئلہ ہوگا؟ مسئلہ تو تمہیں ہے، پتہ نہیں کس کو چاہتی ہو، جو میرا پیار نظر ہی نہیں آتا۔ زمان نے مدھم سا کہا۔ تم سے کرتی ہوں، سنا تم نے، تم سے کرتی ہوں گدھے، اب چپ چاپ ادھر گھر آؤ، مجھے ملنا ہے تم سے، دلکش نے حکم دیا۔ وہ چوکنا ہو گیا۔ کس قسم کا ملنا ہے؟ مطلب پاس پاس والا یا دور سے فضول والا؟ وہ واپس شوق ہو گیا۔ دلکش کو اس کی ایسی باتوں پر بس ہنسی آتی تھی، پر یہ سچ تھا کہ وہ جب پاس ہوتا تھا دلکش سے کچھ بات نہ ہوتی۔ وہ آؤ گے تو پتہ چل جائے گا، اب آ بھی جاؤ، تایا ابو نے آ جانا ہے، دلکش نے خطرے کا بھی بتا دیا۔ زمان بھاگتا ہوا اپنے گھر سے نکلا۔ سڑک کراس کر کے وہ اپنے چاچو ملک طاہر کے گھر میں داخل ہو گیا۔ چاچی کو سلام کر کے وہ سیدھا چھت پر چڑھ گیا۔ دلکش اپنے دھیان کھڑی تھی جب زمان نے اس کو اپنی باہوں میں قید کر لیا۔ دلکش، آواز میں خمار تھا۔ وہ اس کے بال پیچھے سے آگے کر کے اس کے اور پاس ہو گیا۔ دلکش نے آنکھیں میچ لیں۔ تو تم مجھ سے محبت نہیں کرتی، یہی کہا تھا نا تم نے، پھر یہ کیا ہوا، تم سے رہ بھی نہیں ہوا؟ زمان دلکش کے بالوں پر ہونٹ رکھ کر اس سے پوچھ رہا تھا۔ زمان میری بات سنو۔ وہ اس کی باہوں میں قید کس مسائی آزاد ہونے کی کوشش کر رہی تھی، مگر زمان نے اس کو اور پاس کر لیا۔ جو بات کہنی ہے ایسے ہی کہو، سن رہا ہوں میں، بولو میری جان۔ زمان محبت پاش لہجے میں اپنی گرفت دلکش کے ہاتھوں پر مضبوط کرتا گیا، اور وہ کچھ نہ کر پائی۔ زمان، تمہیں پتہ ہے ابو میرے لیے رشتہ تلاش کر رہے ہیں، اور تایا ابو تمہارے لیے، مگر میں کسی اور سے کیسے؟ زمان، تم سمجھ رہے ہو یہ بات؟ دلکش نے پلٹ کر زمان کو آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ میں بھی تمہارے علاوہ کسی سے نہیں کر سکتا، اور تمہارا کسی اور سے نہیں ہونے دوں گا۔ دلکش، تمہارے پیارے تایا جان عائشہ سے میری شادی کروانا چاہتے ہیں، تاکہ زمین گھر ہی رہے۔ زمان نے دلکش کو ساری کہانی سنا دی، جس پر وہ ناراض ہو گئی۔ ملک زمان، تم میرے ہو۔ دلکش، طاہر کی یہ بات لکھ لو، اور رہی بات عائشہ کی، وہ مجھے بالکل پسند نہیں ہے۔ پچھلے بار جب پھپھو آئی تھی تو کیسے تمہارے آس پاس گھوم رہی تھی۔ دلکش زمان کا کالر پکڑ کر اس کو بتا رہی تھی کہ وہ اس کا ہے۔ زمان ہنستا چلا گیا اور دلکش کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اس کو اپنے پاس کر لیا۔ دلکش، ہم ایک دوسرے کے ہیں، میرے علاوہ کسی کے پاس یہ حق نہیں وہ تمہارے یوں پاس آئے۔ زمان نے اس کے ماتھے کو چوم کر کہا۔ ہاں، پر زمان کچھ کرو، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ اگر تم مجھے عائشہ کے آس پاس نظر آئے تو گولی مار دوں گی، اس کو بھی اور تمہیں بھی۔ دلکش نے ہاتھ سے گن بنا کر اس کے گال پر رکھی۔ تو ایسا کرو، بلکہ ایسا کرتے ہیں کہ ہم نکاح کر لیتے ہیں، شاید ابو اور چاچو کی دشمنی ختم ہو جائے۔ میں چاچو سے بات کرتا ہوں، مجھے تم سے شادی کرنی ہے، وہ میرے دوست بھی تو ہیں۔ پر تایا ابو نے اگر کچھ کر دیا؟ تم اور ابو مجھے بہت پیارے ہو، یاد ہے تایا ابو نے 2 ماہ پہلے ابو پر فائرنگ کروا دی تھی، پتہ نہیں وہ کیوں پیسے پیچھے اتنا۔ دلکش افسردہ ہو گئی۔ چھوڑو ابو کو، تم ان کے بیٹے سے بات کرو، زمان واپس شوخی سے بولا۔ ان کے بیٹے میں ہی تو میری جان ہے، ڈر لگتا ہے زمان، اگر کچھ۔ دلکش کی بات ابھی باقی تھی جب زمان نے اس کے بولتے لب چپ کروا دیے۔ وہ اس کے سینے میں چھپ گئی تھی۔